बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज आपके छोटे छोटे कमेंट्स हैं, उनको देखते हैं और फिर एक आध सवाल का जवाब देते हैं। अतिया ने लिखा है कि सर मेहरबानी करके मुझे गाइड कीजिए, मेरे मंगेतर अभी कुछ दिन पहले फौत हो गए और मैं बहुत दुखी हूँ। मैं उनसे बहुत प्यार करती थी। ये वफ़ात कुदरती तौर पे हुई है और उनकी वफ़ात पे मैं बहुत रोई थी। अब मुझे उसकी जुदाई का रोग लग गया है, इससे मैं कैसे निकलूं? गम तो कोई भी हो किसी की जुदाई का, यानी ज़िंदगी में भी कोई छूट जाए, कोई रूठ के चला जाए, कोई हमारी ज़िंदगी से निकल जाए तो दुख तो बड़ा होता है। अच्छा, हर दुख को हैंडल करने का एक तरीका है, हम उस पर बात करेंगे इंशाल्लाह। लेकिन उससे पहले अच्छा जी, अनीस कहती हैं कि सर मेरे भाई की नई नई शादी हुई और मैं भाई और भाभी के दरमियान नहीं बैठी, लेकिन फिर भी मेरी भाभी मुझको अच्छा नहीं समझती, मैं क्या करूं? बेटा, ये छोटा सा टेस्ट है, छोटा सा इम्तहान है। अपनी भाभी को यकीन दिलाइए कि आपने इस घर में उनको वेलकम किया और अब आने वाले दिनों में वो मेज़बान होगी और आप मेहमान होंगे। अपनी भाभी की इज़्ज़त दिल से करेंगे तो लफ्ज़ों से भी इज़हार होगा, आँखों से भी। वो जो बनाएं, वो जो खिलाएं, उसकी तारीफ़ हम आमतौर पे नहीं करते। वो जो पहने उसकी तारीफ़ करें। और कभी कभी इस तरह जैसे बंदा कह देना ये दिल रखने के लिए कि किसने चॉइस किया इतना खूबसूरत सूट, इतना ट्रेंडी है। ये तो लोगों को बहुत देर से इस कलर की, इस कॉम्बिनेशन की समझ आती है। एक कुछ भी ऐसा जुमला जो लड़की को, वो आपकी जो भाभी है वो औरत तो नहीं है ना, खातून भी नहीं है, लड़की है, अभी तक ज़्यादा नई नई शादी हुई है। तो लड़कियों को जैसे हम दोस्तों पे पट्टू डालते हैं, पट्टू कहते हैं, जैसे आप अपना दुपट्टा उतार के ऐसे करके डालें किसी को तो फिर आपसे जुड़ जाती है। तो इनफैक्ट भाभी को आप अगर तो एक ख़ानदान की औरत के तौर पे, जैसे आपका मुकाबला है, कंपटीशन है, दिल आपका उसको कह रहा है कि बुरी है और आप एक साजिश रचाने के लिए कुछ सोचो, तो ये तो ठीक नहीं है। बिल्कुल फेयर होके कि मुझे इसको जीतना है। अच्छा, इस जीत में बहुत ज़्यादा लोगों से तावन ना लीजिएगा, ये आपकी अपनी गेम है। खुद भागोगे, दौड़ोगे, इंसान मुकाबले जीत जाता है, दुनिया जीत लेता है। एक बंदी का दिल जीतना कौन सा मुश्किल है, पर ये अगर आप जीत लोगे तो शादी के बाद भी इस घर में आपकी वक़्त बनी रहेगी। मैंने ऐसे कई घरों को जानता हूँ जहाँ जो लड़कियाँ शादियों के बाद अपने घर आती हैं तो ज़ाहिर माएँ अफेक्टिव नहीं रहती, भाभियाँ ज़्यादा तेज़ हो जाती हैं। वो आते ही मेहमान नहीं बनती, किचन संभाल लेंगी और कुछ नहीं होगा तो रज़ाइयाँ, वो जो होती है ना जी तलाइयाँ, उनको नगंदने वाला काम ले लेंगी। कोई ऐसा काम कि जो आपकी भाभी के लिए भारी होगा और आप उसको खुद करने लग जाते हैं, उसको हेल्प आउट करने के लिए अपना घर समझ के, तो इनफैक्ट फिर तो चीज़ें आसान हो जाती हैं। अच्छा जी, रिजवान अमजद साहब कहते हैं अस्सलाम वालेकुम सर, आपकी बातें बहुत इंटरेस्टिंग होती हैं और पंजाबी भी बहुत अच्छी बोलते हैं। आप घर में क्या बोलते हैं? बेटा, घर में हम उर्दू बात करते हैं। कभी कभी बच्चों को पंजाबी बोलने की, सिखाने की कोशिश करते हैं तो कभी उनको समझ आ जाती है, कभी नहीं आती। बेस्ट लेक्चर एज एवर, ये रूबी कहती हैं। माई आईज फुल ऑफ टीयर्स, और क्या कहूँ, आपकी हर बात जैसे दिल में उतर जाती है। बेटा जी बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको खुश रखे। और ये है जी ज़िरवा, हम तो कहेंगे कि प्रैक्टिकली आप बहुत अच्छी बातें समझाते हैं। मुझे अगर आपसे बात पूछनी है कि अगर हस्बैंड कंजूस हो और आपकी ज़रूरतों के लिए पैसे ना दे तो क्या फिर तो लड़ना बनता है? बेटा, कंजूसी पर लड़ना नहीं बनता। आपके अब्बा अगर कंजूस हो फिर क्या करेंगे? अम्मा कभी भी कंजूस होती हैं, फिर क्या करेंगे? तो हर कंजूसी पे लड़ाई नहीं बनती। फसाद ना डालिएगा। जो आपका हिस्सा है रिस्क का, बड़ा फाका तो नहीं ना होता, पैसे भी मिल जाते हैं, कपड़े भी मिल जाते हैं, उसमें कुछ बचा लिया करें या ख़ुद कुछ करने की कोशिश करें। माशाल्लाह सर, बहुत ही प्यारी बात की आपने। ये मुसर्रत नज़ीर हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, आप मोटे हो गए। बेटा, जो मेरी मशीन है वो तो ये नहीं बता रही, उसने तो वज़न वहीं बताती है जहाँ पे सुबह सुबह उठकर वॉक करता हूँ, खाना खाने के बाद मैं वॉक करता हूँ, नमाज़ फजर के बाद मैं टहलते हुए तस्वीर करता हूँ। तो और आमतौर पे मैं बहुत ज़्यादा रोटियाँ खाता भी नहीं हूँ, यानी जो मेरी चपाती तय है मैंने वही खानी होती है। हाँ, अलबत्ता कभी कभी साग वाले या ये मूली वाले पराठे हों तो वो मैं फिर बदपरहेज़ी कर लेता हूँ, लेकिन एक आध दफ़ा हफ्ते में करने से तो बंदे का वज़न नहीं बढ़ता। कुरान पाक
پڑھنے سے بہت سکون ملتا ہے، یہ مسرت نے کہا۔ اور یہ ہیں جی منیب خان، وہ کہتے ہیں کہ سر میں اللہ سے دعا کروں کہ میری شادی وہاں کریں جو صرف میرا ہو، میرے بچے سامنے دیگ پکی ہو تو ساری دیگ بھی مانگ لو کہ تو مل جائے گی، پر ساری دیگ آپ کھا نہیں سکو گے۔ رب نے انسان کے اندر، مرد کے اندر بہت محبت رکھی ہے کہ پورے خاندان کو دینے کے بعد بھی بہت ساری بچ جاتی ہے، پھر وہ دفتر میں دیتا ہے، پھر وہ اپنی کسی پارٹی میں ہو وہاں دیتا ہے، کسی مسجد میں ہو وہاں وہ محبت بانٹتا ہے، تو ایک دو بیویاں بھی کر لیتا ہے، تو کیا فرق پڑتا ہے۔ اچھا، ہمیشہ اپنے بارے میں اس ایک چھوٹی سی بات پہ آپ کی پلیٹ میں سے کوئی بوٹی اٹھا لے تو کیا باقی کھانا کھانا چھوڑ دیں گے؟ زندگی میں اگر کہیں شیئرنگ ہو جاتی ہے، اس کو مسئلہ مت بنائیے، اس کو مسئلہ بنانے کے بعد آپ مسئلہ بن جاتے ہو اور مسائلستان کا گھر بن جاتے ہو، باقی آپ کی مرضی ہے۔ اچھا جی، اب ہم آتے ہیں اس سوال پہ کہ جن کے منگیتر فوت ہوئے۔ بیٹا جی، دو تین چیزیں ہیں۔ محبت ایک فطری سی چیز ہے، ہو جاتی ہے، جانور سے بھی ہو جاتی ہے۔ جو انسان ہماری کیئر کرے اور ہمیں تھوڑا بڑھائے، ہماری تعریف کرے، تحسین کرے، اس کی آنکھیں مسکرائیں ہمارے نام پہ، اس کے جملے ایسے آئیں جیسے خوشبو سے دھلے دھلائے اور مہکتے ہوئے، تو اچھا لگتا ہے نا۔ اس کے جانے کا دکھ ہوتا ہے، پر یہ آپ کا میاں نہیں تھا، اس سے آپ کا رشتہ تھا، اور عملی طور پہ تو منگیتر غیر محرم ہی ہوتا ہے۔ اچھا، اب اس کے جانے کا اگر آپ کو دکھ بھی ہے تو 3 دن فطری ہے، اس 3 دن میں آپ کو دکھ منا لینا چاہیے۔ اچھا، دکھ منانے میں آپ رو رو کے اپنی آنکھیں ضائع کر لو گے، اس کو کیا فائدہ ہوگا؟ اگر کسی سے محبت ہے، کسی کو آپ کو یاد کرتے ہو، تو محبت کے اظہار کرنے کے طریقے ہیں، ورنہ محبت جھوٹی ہے۔ اگر آپ اس کے لیے قرآن پاک نہیں پڑھتے، یوز لیس۔ بہت سے گھروں میں مہمان آ کے بیٹھے ہوتے ہیں، کھانے کھا رہے ہوتے ہیں، قرآن پاک پڑھنے کا نام نہیں لیتے، کھجوریں پکڑ کے ایسے کرنے اور انہیں ککھ نہیں پتا ہوتا کھجوروں پہ کیا پڑھ رہے ہیں۔ اللہ کے پاس اس بندے کو، وہ مشکل میں ہوتا ہے، اس کو سپورٹ بھیجنی ہوتی ہے، اس کو کوئی ثواب بھیجیں، اس کو کوئی دعا بھیجیں۔ نمبر 2، آپ اس کے لیے کھانا بنا کے لوگوں میں تقسیم کر سکتے ہو، اس کے لیے کپڑے لوگوں کو تقسیم کر سکتے ہو، اس کے نام پہ کچھ ایسی چیریٹی کہ جس کو فائدہ ہو وہ اس کے لیے دعا دے۔ آپ یعنی لوگ اگر میاں بیوی ہوں پھر تو آپ اس سے زیادہ خرچہ میں کر لیتے ہیں نا، کہیں ہاسپٹل میں کمرہ بنا دیتے ہیں، کچھ اور۔ تو یہ آپ کے لیے جتنا رشتہ ہے بس اتنا کے رہنا چاہیے، اس سے زیادہ نہیں۔ ادروائز یہ ہوگا کہ آپ نئی زندگی شروع نہیں کر پاؤ گے۔ ایک دکھ کے ساتھ، ایک درد کے ساتھ، ایک زخم کے ساتھ کوئی آپریشن بھی نہیں کیا جاتا۔ یعنی آپ کا بی پی بڑھا ہوا ہو اور شوگر بڑی ہو تو ڈاکٹر آپ کو ہاتھ نہیں لگاتا۔ آپ نے زندگی کے سفر میں جانا ہے، اور اس سفر میں جو نیا ہم سفر ہوگا اس کو آپ مکمل پرفیکٹ چاہیے، آدھے ادھورے نہیں، بٹی ہوئی اور بکھری ہوئی بھی نہیں، کسی اور کی یاد میں ملوث بھی نہیں۔ اللہ معاف کرے، جو لڑکیاں دوسری شادی کرتی ہیں یا تیسری شادی کرتی ہیں، کبھی غلطی سے بھی ان کے منہ سے پچھلے شوہر کا، حالانکہ پچھلا شوہر ان کا رہا ہوتا ہے جنون قانونی، نام بھی لے لیں تو ان کے لیے مشکل کھڑی ہو جاتی ہے۔ ہم سارے کے سارے مردوں کو دیکھتے ہیں، ان سب کے اندر توحید ہے، یعنی اپنے ساتھ جس رشتے کے ہوں گے اسی کو چاہتے ہیں کہ وہ کسی اور کا ذکر بھی نہ کرے، اس لیے تو آپ کو اپنے ماں باپ کے پاس نہیں جانے دیتے۔ یاد رکھیے گا، اپنے میاں کے پاس اپنے اساتذہ کا ذکر کرتے ہوئے، اپنے پچھلے منگیتر کا ذکر کرتے ہوئے، اپنے کزنوں کا ذکر کرتے ہوئے 100 دفعہ احتیاط کیجئے۔ اس میں سے ذرا سی بے احتیاطی آپ کی زندگی کو آگ لگا سکتی ہے، کیونکہ سننے والے کا دل اتنا بڑا ہو، سننے والے کا ظرف اتنا بڑا ہو نہیں ہوتا۔ دوسرا، ظرف اور دل نہ بھی بڑا ہو، یہ بات ویسے بھی مناسب نہیں لگتی کہ جو بات بیت گئی سو بیت گئی، جو گزر گیا وہ کل تھا۔ آپ کل میں زندہ نہیں رہ سکتے، آج میں زندہ ہو، اور آنے والے کل میں آپ نے جانا ہے۔ تو آنے والے کل میں تازگی کا لگج لے کے جائیے، تازہ تعلقات، تازہ محبت کو لے کے جائیے۔ پرانی باسی اور مرجھائی محبت کو، جو آپ کی ہوئی نہیں، اس کا تذکرہ کرو گے، اس کا ذکر کرو گے تو ظاہر یو وڈ بی ان ٹربل۔ تو یہ اپنے آپ کو مشکل میں مت ڈالیے گا۔ افسوس برحق ہے، پر 3 دن کا، 3 دن کے بعد اللہ کے رسول نے بھی نارمل زندگی کی طرف جانے کا کہا ہے۔ تو اس لیے اپنے آپ کو آپ پوز کرو گے تو ان کے گھر والے کیا آپ کو کوئی انعام ایوارڈ دے دیں گے؟ آپ اپنے گھر والوں کے لیے اور اپنی زندگی کے لیے مشکل کھڑی کر دو گے، یہ مت کیجیے۔
اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.